Assalamu alaikum. Welcome to my channel. So our today's topic is switching and its types. किसी जगह इसको इसकी टेक्निक्स भी कहा जाता है. तो अपने आज के टॉपिक पे हम कवर करेंगे स्विचिंग को, उसकी कुछ टाइप्स को, जिसमें सबसे पहले है सर्किट स्विचिंग, मैसेज स्विचिंग, पैकेट स्विचिंग. अब पैकेट स्विचिंग की आगे से दो अप्रोचेज हैं, जिसमें एक है डेटाग्राम अप्रोच और एक होती है वर्चुअल सर्किट अप्रोच. तो सबसे पहले देखते हैं स्विचिंग को. जैसा कि नाम से ही जाहिर हो रहा है कि एक इंटरमीडिएट कनेक्शन एस्टेब्लिश करने वाला हमारे पास स्विच होगा, जो हमारे आने वाले डाटा को आगे डेस्टिनेशन पर फॉरवर्ड कर सकेगा. जब हमने एक डिवाइस से किसी दूसरी डिवाइस तक इंफॉर्मेशन भेजनी हो तो वो डायरेक्टली नहीं जाती. उसके लिए या तो कोई एक इंटरमीडिएट डिवाइस होती है जिसको हम स्विचिंग टर्मिनल्स कहते हैं. तो जो इंफॉर्मेशन है वो इन सारे स्विचिंग टर्मिनल से होके गुजरती है. अब जैसे कि नीचे डायग्राम में भी नजर आ रहा है कि हमारे पास एक डिवाइस ए है और उसके दरमियान में एक बहुत सारे स्विचिंग टर्मिनल्स लगे हुए हैं. अब इन स्विचिंग टर्मिनल से होके जो इंफॉर्मेशन है जो ए से निकली है वो इन सारे स्विचिंग टर्मिनल से होके हमारे डेस्टिनेशन सोर्स तक जाएगी, जो कि है बी. अब लफ्जी तौर पे देखते हैं कि स्विचिंग इज द मैकेनिज्म फॉर मूविंग इंफॉर्मेशन बिटवीन डिफरेंट नेटवर्क. स्विचिंग एक मैकेनिज्म है इंफॉर्मेशन को मूव करने के लिए डिफरेंट नेटवर्क्स के दरमियान में. इन लार्ज नेटवर्क देयर माइट बी मल्टीपल पाथ्स लिंकिंग सेंडर एंड रिसीवर. इंफॉर्मेशन में बी स्विच्ड एज इट ट्रेवल थ्रू वेरियस कम्युनिकेशन चैनल. जो सेंडर और रिसीवर के बीच में जब हम फंक्शंस भेजते हैं तो बीच में बहुत सारे मल्टीपल पाथ्स होते हैं, बहुत सारे स्विच टर्मिनल होते हैं, जहां से हम जो भी इंफॉर्मेशन भेजते हैं तो वो इंफॉर्मेशन स्विचिंग टर्मिनल से होके डेस्टिनेशन डिवाइस तक जाती है. तो इसको हम कहते हैं स्विचिंग. अब हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ स्विचिंग की, जिसमें सबसे पहले है हमारे पास सर्किट स्विच. इसमें यह होता है कि जब भी एक डिवाइस दूसरी डिवाइस से कम्युनिकेट करती है तो उनके दरमियान एक तरह का सर्किट बन जाता है. जैसे डायग्राम में भी नजर आ रहा है कि एक तरह का सर्किट इस्टेब्लिश हो रहा है, यानी एक तरह का स्पेसिफिक रूट बन गया है और ये डिवाइसेस इसी रूट के जरिए आपस में कनेक्टेड है और इसी के जरिए अपना डाटा ट्रांसफर करेंगी. जैसे कि अब ये नजर आ रहा है हमें कि ये जो नेटवर्क ए है या डिवाइस ए है, इससे डाटा ट्रांसफर हो रहा है बी की तरफ, लेकिन बीच में जो स्विचिंग टर्मिनल्स हैं उसमें एक स्पेसिफिक रूट बना हुआ है. जो लाइन बनी है इसको हम कह रहे हैं स्पेसिफिक रूट, जो कि जिसको हम सर्किट भी कह सकते हैं. तो इसके जरिए से ही डाटा ट्रांसफर होगा. अब हम लफ्जी तौर पे देखते हैं. When two nodes communicate with each other over a dedicated communication path, it is called circuit switching. जब दो नोड्स कम्युनिकेट करती हैं एक दूसरे से तो एक डेडिकेट कम्युनिकेशन पाथ उसमें बन जाता है, जिसको हम कहते हैं सर्किट स्विचिंग. There is a need of pre-specified route from which data will travels and no other data is permitted. पहले से एक स्पेसिफाइड रूट होता है, यानी प्री स्पेसिफाइड रूट जहां डाटा ट्रांसफर करते हैं और कोई भी दूसरा डाटा यहां ट्रैवल नहीं कर सकता. यानी अगर एक रूट बना दिया गया है दो डिवाइसेस के दरमियान में कि ये दो डिवाइसेस का जो डाटा है ना इसी रूट से ट्रांसफर होगा, तो सिर्फ उन्हीं डिवाइसेस का जो डाटा है वो उसी रूट से ट्रांसफर होगा, बाकी किसी डिवाइस का आके डाटा उस रूट से ट्रांसफर नहीं हो सकता. उसके बाद इन सर्किट स्विचिंग अ डेडिकेटेड चैनल और सर्किट इज सेटअप फॉर अ single connection between the sender and recipient during the communication session. सर्किट स्विचिंग में एक डेडिकेट चैनल कह लें या एक तरह से सर्किट बन जाता है एक सिंगल कम्युनिकेशन के लिए, मतलब कोई और दूसरा डाटा यहाँ से ट्रांसफर नहीं हो सकता. ये एक तरह से इनका सेशन हो गया, यानी एक जगह रिजर्व हो गई है. Once the connection is established between two parties, it will be available till the end of conversation. इनमें जब एक बार कनेक्शन एस्टेब्लिश हो जाए तो वो तब तक रहता है जब तक कन्वर्सेशन चल रही हो. द चैनल इज रिजर्व्ड बिटवीन द यूजर टिल कन्वर्सेशन इज एक्टिव. ये चैनल तब तक रिजर्व रहता है यूजर के दरमियान जब तक कनेक्शन अलाइव रहता है. फॉर एग्जाम्पल टेलीफोन कॉल, यानी कि जब हम किसी को मतलब फोन करते हैं तो सबसे पहले क्या कहते हैं हमारा कनेक्शन एस्टेब्लिश हो रहा होता है. उसके बाद जब हमारा कनेक्शन एस्टेब्लिश होता है तो तब हम उससे कम्युनिकेशन कर सकते हैं, यानी हम अपने तरफ से एक डाटा ट्रांसफर कर रहे हैं. उसके बाद जब हमारा डाटा ट्रांसफर होता है, यानी जब हम कम्युनिकेट कर लेते हैं, जब हमारी बातचीत हो जाती है, तब हम वो कॉल डिस्कनेक्ट कर देते हैं. तो ये इस तरह से टेलीफोन कॉल इसकी एक एग्जाम्पल है. बिफोर डाटा ट्रांसफर कनेक्शन विल बी एस्टेब्लिश फर्स्ट.
وہی بات کہ جب ہم نے کسی کو کال کرنی ہو تو سب سے پہلے ہم اس کے ساتھ ایک کنیکشن اسٹیبلش اس طرح کرتے ہیں کہ ہم نے اسے کال ملائی ہے. اب جب تک وہ اٹھا نہیں لے گا تب تک وہ جو کنیکشن ہے وہ اسٹیبلش ہو رہا ہوتا ہے. اب اس کے 3 فیزز ہیں، جس میں سب سے پہلے کنیکشن اسٹیبلشمنٹ، ڈیٹا ٹرانسفر اور کنیکشن ڈسکنیکشن. کنیکشن اسٹیبلشمنٹ سے مطلب وہی ہے کہ جب سپوز ہم نے کسی کو کال کی ہے تو جب تک وہ کال نہیں اٹھائے گا تب تک ہمارا جو کنیکشن ہے اس کے ساتھ اسٹیبلش ہو رہا ہے. اب ڈیٹا ٹرانسفر اس سینس میں ہے کہ جب اس نے کال اٹھا لی ہے، اب ہم اس سے کمیونیکیٹ کر رہے ہیں تو ہمارا ڈیٹا ٹرانسفر ہو رہا ہے، ایک طرح سے ہم اس سے کمیونیکیشن جو بھی کر رہے ہیں. اور جب ہمارا ڈیٹا کمیونیکیٹ ہو گیا ہے تب ہم نے ڈسکنیکٹ کر دینا ہے اس کال کو. اب ہمارے پاس سوئچنگ کی دوسری ٹائپ ہے جو کہ ہے میسج سوئچنگ. اٹ یوزز اسٹور اینڈ فارورڈ میکانزم. یہ ایک میکانزم یوز کرتی ہے جس میں ہم میسج کو اسٹور کرتے ہیں اور پھر آگے فارورڈ کرتے ہیں. میسج از ٹرانسفرڈ ایز اے کمپلیٹ یونٹ اینڈ فارورڈیڈ یوزنگ اسٹور اینڈ فارورڈ میکانزم ایٹ دا انٹرمیڈیری نوڈس. میسج جو ہے نا، فار ایگزامپل سپوز اگر سینڈر ایک ڈیٹا سینڈ کرنا چاہتا ہے، اب وہ ہمارے پاس ایک کمپلیٹ یونٹ کی فارم میں ہے تو ہم اسے آگے سینڈ کریں گے کسی انٹرمیڈیٹ نوڈ کو. اب اس انٹرمیڈیٹ نوڈ پہ اس میسج کی ایرر چیکنگ وغیرہ ہوگی، اس کے بعد وہ آگے فارورڈ ہو جائے گا ڈیسٹینیشن ایڈریس کی طرف. تو اس پوائنٹ کا یہی مطلب ہے کہ اگر ایک یوزر ہے وہ اپنا ڈیٹا سینڈ کرنا چاہتا ہے، وہ جو ڈیٹا ایک کمپلیٹ یونٹ کی فارم میں ہے، تو وہ سب سے پہلے اسے کسی بھی انٹرمیڈیٹ نوڈ میں بھیجے گا جہاں سے اس کی ایرر چیکنگ وغیرہ ہوگی کہ اس میں کوئی ایرر تو نہیں ہے. اس کے بعد وہ سب کام ہونے کے بعد اسے آگے فارورڈ کر دیا جائے گا اس کے ڈیسٹینیشن ایڈریس کی طرف. ان میسج سوئچنگ اٹ از ناٹ نیسیسری ٹو اسٹیبلش اے ڈیڈیکیٹ پاتھ بٹوین دا ٹرانسمیٹر اینڈ ریسیور. میسج سوئچنگ میں ہم نے 2 ڈیوائسز کے درمیان میں ڈیڈیکیٹ پاتھ اسٹیبلش کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. میسج سوئچنگ از ویری سلو بیکاز آف اسٹور اینڈ فارورڈ میکانزم. جب میسج سوئچنگ ہے نا وہ بہت سلو میکانزم ہے، اس وجہ سے کہ ہمیں سب سے پہلے اپنا جو ڈیٹا ہے وہ ایک انٹرمیڈیٹ نوڈ کو بھیجنا پڑتا ہے. اس کے اندر وہ ڈیٹا جو ہے ایرر چیکنگ وغیرہ کرے گا. وہ ڈیٹا تب تک آگے فارورڈ نہیں ہوگا جب تک ہر ایک چیز کی ایرر چیکنگ نہیں ہو جائے گی، ہر ایک میسج کی ایرر چیکنگ نہیں ہو جائے گی. اس لیے اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ کافی ٹائم کنزیوم کرتا ہے اور یہ بہت زیادہ سلو ہے. اس کے بعد میسج سوئچنگ از ناٹ ریکمینڈیڈ فار ریئل ٹائم ایپلیکیشن لائک ویڈیو اینڈ وائس. اب یہ جو میسج سوئچنگ ہے وہ ریئل ٹائم ایپلیکیشن جیسے کوئی ویڈیو ہے یا کوئی بھی وائس میسج ہے اس کے لیے اس کو ہم ریکمینڈ نہیں کرتے، کیونکہ یہ چیز ویڈیو جو ہے یہ لائف اسی ٹائم تو سینڈ نہیں ہو جاتی، یا جو ہمارا وائس میسج یا کچھ بھی ہے وہ وائس جو ہے اسی ٹائم لائف سینڈ تو نہیں ہو جاتی نا. اس لیے اس کے لیے ہم اس طرح کی چیزوں کو اس طرح کی ریئل لائف ایپلیکیشنز کو یوز نہیں کرتے. اب نیچے ایک ایگزامپل ہے ہمارے پاس جس میں ایک سورس ہے جہاں سے جو میسج ہے وہ ایک سوئچنگ ٹرمینل کی طرف جا رہا ہے. اب وہاں پہ وہ میسج اسٹور ہوگا، جب اس کے اندر سے ساری ایرر چیکنگ ہو جائے گی تو وہ اگلے انٹرمیڈیٹ نوڈ کی طرف جائے گا یا سوئچنگ ٹرمینل کی طرف جائے گا. اس میں پھر سے ایک بار اس کی ایرر چیکنگ ہوگی. جب یہ پوری طرح سے کلیئر ہو جائے گا تو اس کو ہم آگے فارورڈ کر دیں گے اپنے ڈیسٹینیشن سورس کی طرف. اس میں ہم بات کریں گے سوئچنگ کی 3rd ٹائپ کی جو کہ ہے پیکٹ سوئچنگ. اس میں پورے کا پورا میسج چھوٹے چھوٹے پیکٹس میں ڈیوائڈ ہو جاتا ہے. ہر پیکٹ کو ڈفرینٹ روٹ سے بھیجا جا سکتا ہے. اس میں میسج پہنچنے کی سپیڈ بڑھ جاتی ہے. جو میسج ہم نے اپنی سیکنڈ ڈیوائس تک بھیجنا ہوتا ہے نا اس کی جو سپیڈ ہے وہ بڑھ جاتی ہے اس طرح سے جب ہم الگ الگ روٹ سے بھیجتے ہیں. ہر پیکٹ میں ایک سیکوینس نمبر بھی ہوتا ہے. اب یہ سیکوینس نمبر کیا ہے یہ ہم آگے دیکھتے ہیں. دا انٹرنیٹ از دا پیکٹ سوئچ نیٹورک. جو انٹرنیٹ ہے وہ ایک پیکٹ سوئچ نیٹورک ہے. میسج از بروکن انٹو انڈیویجول چنکس کالڈ ایز پیکٹس. جو میسج ہے اس کو ہم ڈیوائڈ کر دیتے ہیں یعنی بروک کر دیتے ہیں انڈیویجول چنکس میں جس کو ہم کہتے ہیں پیکٹ. ایچ پیکٹ از سینڈ انڈیویجلی. ہر پیکٹ کو انڈیویجلی بھیجا جا سکتا ہے. ایچ پیکٹ ول ہیو سورس اینڈ ڈیسٹینیشن IP ایڈریس ود سیکوینس نمبر. ہر پیکٹ کو ہم ڈفرینٹ روٹ سے بھیج سکتے ہیں. ہر پیکٹ کا اپنا ایک سورس اور اپنا ایک ڈیسٹینیشن IP ایڈریس ہوتا ہے سیکوینس نمبر کے ساتھ. اب یہ سیکوینس نمبر کیا ہے؟ سیکوینس نمبر اس لیے ہوتا ہے کہ جب پیکٹ ڈیسٹینیشن پر پہنچے گا تو سیکوینس نمبر کی ہیلپ سے اسے ارینج کر دیا جائے گا. یعنی
मैसेज डिफरेंट मैसेज पहुंच रहे हैं, अब उनके अपने अपने सीक्वेंस नंबर हैं, जब वो पहुंच जाएंगे ना डेस्टिनेशन एड्रेस पे, तो हम सीक्वेंस नंबर की हेल्प से उस सारे को अरेंज करके एक पूरे का पूरा मैसेज जो शुरू से आ रहा था उसको हम एंड पे सीक्वेंस नंबर की हेल्प से गैदर करके एक पूरे का पूरा मैसेज बना देंगे। अब सीक्वेंस नंबर विल हेल्प द रिसीवर। सीक्वेंस नंबर रिसीवर की किस किस चीज में हेल्प करता है? रीऑर्डर द पैकेट्स को रीऑर्डर में करने में, यानी सीक्वेंस नंबर के जरिए से हर पैकेट पे उसका एक अपना सीक्वेंस नंबर होगा जिसके जरिए से हम उन पैकेट्स को रीऑर्डर कर सकेंगे। डिटेक्ट मिसिंग पैकेट्स, किसी भी मिसिंग पैकेट्स को डिटेक्ट करने के लिए सीक्वेंस नंबर यूज होता है। एंड सेंड एक्नॉलेजमेंट, इसका मतलब ये है कि अगर कोई सीक्वेंस नंबर कोई पैकेट था, ठीक है, अब वो पैकेट आगे सेंड हुआ या नहीं हुआ, इट इज इजियर फॉर इंटरमीडिएट नेटवर्किंग डिवाइस टू स्टोर स्मॉल साइज पैकेट्स एंड दे डू नॉट टेक मच रिसोर्सेज आइदर ऑन कैरियर पाथ और इन द इंटरनल मेमोरी ऑफ स्विचेस। इसमें जो छोटे छोटे पैकेट्स हम भेजते हैं तो जो इंटरमीडिएट डिवाइसेस होती हैं उन पर इतना लोड नहीं पड़ता, तो इससे रिसोर्सेज की अच्छी से यूटिलाइजेशन हो सकती है। अब जैसे कि नीचे ये हमारे पास एक डायग्राम है जिसमें डिवाइस ए है, इससे कुछ पैकेट्स ट्रांसमिट हो रहे हैं, तो हर पैकेट डिफरेंट रूट से जा रहा है। अब जैसे ये 4321 ये पैकेट्स हैं हमारे पास, तो स्विच 1 से जो 4 वाला और 1 वाला पैकेट था वो स्विच 2 की तरफ ट्रांसमिट हुआ, यानी उस तरफ आउटगोइंग हुआ। अब स्विच 2 से जो पैकेट नंबर 1 था वो स्विच 4 की तरफ गया, और फिर उधर ही से उधर हमारे पास जो पैकेट नंबर 2 था वो स्विच 1 से होके स्विच 3 पे आया था, और फिर स्विच 3 से वो भी स्विच 4 से आउटगोइंग हो रहा था। उसके बाद इसी तरह ये सारे पैकेट्स डिफरेंट रूट से होके अपने डेस्टिनेशन तक पहुंचते हैं। इसमें जो हमारे पास डेस्टिनेशन है वो है बी, तो ये सारे पैकेट्स डिफरेंट रूट से होते हुए ट्रांसमिट होंगे, और या इनकी जो आउटगोइंग होगी उसके बाद ये जो हमारे पास दूसरी नेटवर्किंग डिवाइस है जो कि है बी, जिसको हम डेस्टिनेशन सोर्स कह रहे हैं, यहाँ पे ये ट्रांसमिट हो जाएंगी, यहाँ पे ये गैदर हो जाएंगी। अब हम बात करेंगे अप्रोचेस ऑफ पैकेट स्विचिंग में। हमारे पास दो अप्रोचेस होती हैं, एक होती है डाटाग्राम अप्रोच और एक होती है वर्चुअल सर्किट अप्रोच। तो सबसे पहले हम बात करेंगे डाटाग्राम अप्रोच की। डाटाग्राम पैकेट स्विचिंग इज आल्सो नोन एज कनेक्शन लेस स्विचिंग। जो डाटाग्राम पैकेट स्विचिंग है इसको हम कनेक्शन लेस स्विचिंग भी कहते हैं। ईच इंडिपेंडेंट इंटेंटिटी इज कॉल्ड एज डाटाग्राम। फॉर एग्जाम्पल के एक मैसेज है और उसको हमने 5 हिस्सों में डिवाइड कर दिया है, तो जो हर हिस्सा होगा वो डाटाग्राम कहलाएगा। डाटाग्राम कंटेन डेस्टिनेशन इंफॉर्मेशन एंड द इंटरमीडिएरी डिवाइसेस यूज दिस इंफॉर्मेशन यहाँ पे डेस्टिनेशन इंफॉर्मेशन की बात हो रही है। टू फॉरवर्ड डाटाग्राम्स टू राइट डेस्टिनेशन। सपोज अगर ओरिजिनल मैसेज को हम 5 मैसेज में डिवाइड करते हैं, तो हर एक डाटाग्राम की या 5 डाटाग्राम में डिवाइड करते हैं, तो हर एक डाटाग्राम की डेस्टिनेशन इंफॉर्मेशन होगी, और वो डेस्टिनेशन इंफॉर्मेशन के पास इंटरमीडिएरी डिवाइसेस भी होंगी जो इस इंफॉर्मेशन को फॉरवर्ड करेंगी राइट डेस्टिनेशन की तरफ। तो ऐसे केस में हर डाटाग्राम डिफरेंट रूट्स को यूज करता है। इन डाटाग्राम पैकेट स्विचिंग अप्रोच द पाथ इज नॉट फिक्स्ड। वही बात कि हर डाटाग्राम जो है वो डिफरेंट रूट को यूज करता है, यानी इसके अंदर जो पाथ है ना वो फिक्स्ड नहीं होता। इंटरमीडिएट नोड्स टेक द रूटिंग डिसीजन टू फॉरवर्ड द पैकेट्स। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी इंटरमीडिएट रूट्स की होती है कि किस रूट से फॉरवर्ड करना है कौन सा पैकेट, और किस पैकेट को राइट डेस्टिनेशन पर भेजना है। तो ये सारी जो चीज़ें मैनेज करनी होती हैं, या ये जो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो इंटरमीडिएट नोड्स की होती है कि किस रूट से किस पैकेट को फॉरवर्ड करना है राइट डेस्टिनेशन की तरफ। तो अब हम बात करेंगे वर्चुअल सर्किट अप्रोच की। वर्चुअल सर्किट स्विचिंग इज आल्सो नोन एज कनेक्शन ओरिएंटेड स्विचिंग। तो जो वर्चुअल सर्किट स्विचिंग होती है इसको हम कहते हैं कनेक्शन ओरिएंटेड स्विचिंग। जो हमारे पास पिछली अप्रोच थी उसको हम कहते थे कनेक्शन लेस स्विचिंग, और इसको हम कहते हैं कनेक्शन ओरिएंटेड स्विचिंग। In the case of virtual circuit switching, a pre-planned route is established before the message send. इसका मतलब मैसेज सेंड करने से पहले कुछ रूट बना लिया जाता है।
یوزنگ سم ورچوئل سرکٹ سوئچنگ آئیڈینٹیفائر. یعنی کہ جب ہم نے میسج بھیجنا ہوتا ہے نا تو اس سے پہلے ہی جو ورچوئل سرکٹ سوئچنگ آئیڈینٹیفائر ہے اس کی مدد سے ایک روٹ جو ہے وہ پلان کر لیا جاتا ہے یا ایک روٹ بنا لیا جاتا ہے کہ اس روٹ سے میسج جائے گا. کال ریکویسٹ اینڈ کال ایکسپٹ پیکٹس آر یوزڈ ٹو اسٹیبلش دا کنیکشن بٹوین دا سینڈر اینڈ ریسیور. جو کال ریکویسٹ اور کال ایکسپٹ پیکٹس ہوتے ہیں یہ ایک اسپیشل پیکٹس ہوتے ہیں. یہ سینڈر اور ریسیور کے درمیان کنیکشن اسٹیبلش کرنے کے لیے یوز ہوتے ہیں. In this approach, the path is fixed for the duration of logical connection. جب پیکٹ سینڈ ہم کر رہے ہوتے ہیں، پچھلی والی اپروچ میں ہم نے دیکھا تھا کہ جو روٹ ہوتا ہے یا جو پاتھ ہوتا ہے وہ فکسڈ نہیں ہوتا، لیکن اس کے اندر ہمارے پاس جو پاتھ ہوتا ہے نا کسی بھی لاجیکل کنیکشن کے لیے وہ فکس ہوتا ہے. مطلب کہ اب ایک پاتھ ہے جس کے ذریعے سے ہم نے اپنا ڈیٹا سینڈ کرنا ہے اور اس کے اندر کچھ پیکٹس ہیں، تو اب اس میں ایک پاتھ بنا ہوا ہے سپوز، تو اسی پاتھ سے جو وہ پیکٹس ہیں وہ دوسرے ڈیسٹینیشن ایڈریس تک جائیں گے، اور جب پیکٹ سینڈ ہو جائیں گے تو کنیکشن جو ہے ٹرمینیٹ ہو جائے گا اس پاتھ کا، اس روٹ کا. تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. آج کے لیکچر میں ہم نے دیکھا سوئچنگ کو، اس کی کچھ ٹائپس کو جس کو ٹیکنیکس بھی کہتے ہیں، جس میں سرکٹ سوئچنگ تھی، میسج سوئچنگ تھی، پیکٹ سوئچنگ تھی. پھر پیکٹ سوئچنگ کی دو اپروچز کو دیکھا جس میں ہمارے پاس ڈیٹا گرام اپروچ تھی اور ورچوئل سرکٹ اپروچ تھی. تو اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، کمنٹس میں ضرور بتائیں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. تو آج کے لیے بس اتنا ہی. اللہ حافظ.